मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। थाईलैंड में मैं गया हूं, वहां भी बुत परस्ती, हर जगह बुत रखे हुए हैं। एक होटल में, जिस भी होटल में जाओ ना थाईलैंड में, रिसेप्शन पे एक बुत रखा हुआ होता है, यूं कर रहा होता है, यूं ऐसे। मैंने वहां पूछा, मैंने कहा ये क्या? कह रहे हैं इनका ये नजरिया है कि ये कस्टमर बुला रहा है। हकीकत है, आप मजाक ना समझे इसको, ये बुला रहा है। इनका नजरिया भगवान है, ये रखेंगे यूं तो इससे कस्टमर ज्यादा आएंगे। तो इतने बड़े बड़े बुत, छोटे बुत, बड़े बुत, बहुत ज्यादा है दुनिया में बुत परस्ती, कम नहीं है। तभी इस्लाम ने तस्वीर ही को हराम करार दे दिया। तभी तो हम डिजिटल तस्वीर को जायज इसलिए भी तो कहते हैं कि इसका उस तस्वीर से दूर दूर का भी कोई ताल्लुक नहीं है। ये तस्वीर बुत परस्ती का कोई इसमें शायबा ही नहीं है। ये तो मुजाहात लिखल्किल्लाह भी नहीं है भाई, वही है जो वीडियो में दिखा रहे हो, जो वैसे नजर आते हैं। तो तस्वीर साजी जो इस्लाम में हराम है ना, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक बहुत बड़ी वजह बुत परस्ती का हमेशा के लिए खात्मा। तभी इस्लाम में कबीरा गुनाह है कि आप अपने पीर या बुजुर्ग की तस्वीर दीवारों पे लटकाएं। लोगों ने दूध की दुकानों में और मुख्तलिफ दुकानों में ना लगाई हुई होती है तस्वीर हमारे पीर साहब की। हराम है भाई, कबीरा गुनाह है। इसी से बुत परस्ती का दरवाजा खुलता है। फिर उसके सामने भी खड़े होते हैं और समझते हैं इसकी वजह से बरकत हो रही है। तो इस्लाम ने तस्वीर ही पे पाबंदी लगा दी। तो सबसे ज्यादा हराम तस्वीर कौन है? जो बुतों की हो। आप देखो आजकल कपड़ों की मार्केटों में बुत बनाए हुए होते हैं। तो भाई चेहरा उड़ा दो उसका, अल्लाह के अजाब को क्यों दावत दे रहे हो? नबी ने फरमाया सख्त तरीन अजाब होगा तस्वीर बनाने वाले को। बुखारी मुस्लिम की हदीस है। तो कहां जहां जरूरत है, एक अलग बात है, पासपोर्ट के लिए, शनाख्ती कार्ड के लिए, मुजरिमीन का पकड़ना है किसी, तो वहां कोई बहुत सारे उलमा, कोई मुजरिम होते हैं ना, इश्तिहारी मुजरिम पकड़ना है तो उनकी तस्वीरें लगा दी। तो वहां एक जरूरत है, उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन बिला जरूरत जानदारों की तस्वीरें ये इस्लाम में जायज बोलो नहीं है। तो इस्लाम ने ये इसकी एक हिकमत है बुत परस्ती का खात्मा हमेशा के लिए। तो इन्नहुन्ना अज़लल्न, अगर इस्लाम में तस्वीर की कोई इजाजत होती, सहाबा सबसे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर बना। कोई तस्वीर नहीं मिलती हमें नबी की। हालांकि सीरत में आपका हुलिया मिलता है, तो उस हुलिये को देख के भी किसी ने फर्जी तस्वीर भी नहीं बनाई। क्यों? नबी की तरबियत थी कि तस्वीर नहीं है इस्लाम में। मोहम्मद बिन कासिम की तस्वीरें सिर्फ हमें मिलती हैं उन फातिहीन में जो उस दौर के थे। वो भी मुसलमानों ने नहीं बनाई, हिंदुओं ने बनाई हैं। क्यों? हिंदू उससे बहुत खुश थे। वो अदल कायम करके गया था सिंध में। तो हिंदुओं की आदत थी, जो भी ऐसा आदिल हुक्मरान होता था ना, उसकी पूजा पाठ शुरू कर देते थे। इसलिए हिंदुओं ने मोहम्मद बिन कासिम की तस्वीरें बना के इबादत शुरू कर दी। तो आज लोग उसको भी चोर डाकू कह दिया लोगों ने। बनु उमैया थे तो चोर थे, तो सारे बनु उमैया में चोर डाकू थोड़ी थे भाई। बनु उमैया ने पूरी दुनिया में इस्लाम का प्रचार किया है। कुछ गलत भी थे उसमें, सही भी थे। बस वही है, दुश्मनी में आप हर सही काम को भी गलत कहना शुरू कर दो, आपके पास बचेगा क्या? बनु उमैया थे, फिर बनु अब्बास थे, तो खिलाफत उस्मानिया थी। बनु अब्बास को भी बहुत से लोग गलत कहते हैं, बनु उमैया को भी सब कोई जालिम, बनु अब्बास भी जालिम। और बनु अब्बास में ज्यादातर थे ही हनफी, वो तो वैसे ही गलत हो गए आपकी नजर में, हनफी थे। और खिलाफत उस्मानिया टोटल हनफी, तो सारे गलत। उंदलुस वाले मालिकी थे तो गलत। तो अब बचा कुछ आपके पास तारीख में? तो अंग्रेज बोलेगा तुम लोग 1400 साल में क्या तीर मार लिया तुमने जो अब तुम बात कर रहे हो। ऐसा नहीं है, हमारी तारीख इतनी बुरी नहीं है जितनी बना के पेश की जाती है। चंद नेगेटिव चीजें तो बहुत कुछ पॉजिटिव भी है। तो जहां नेगेटिव करते हो, पॉजिटिव को भी उछाला करो अपनी तारीख में। मोहम्मद बिन कासिम 17 साल का बच्चा था और मैप ऐसे देखा है उसने और दिमाग में आया है, और कूफा से चल के आके सिंध फतह करके चला गया। ठीक है, अगली हुकूमत ने उसके साथ जुल्म किया, लेकिन वो जुल्म भी उसकी वजह से नहीं, बनु उमैया का बोझ उस पे निकाला फिर। तो वो एक अलग टॉपिक है। रमजान में आप ये टॉपिक ना छेड़ें तो ज्यादा अच्छा है। मैं जल्दी से मुकम्मल कर लूं इसको। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं लिल्लज़ीना इस्तजाबू लिरब्बिहिमुल हुस्ना। आगे अल्लाह ने नेक लोगों की सिफात बयान की हैं। अल्लाह फरमाते हैं नेक लोग कौन से होते हैं? अल्लज़ीना यूफूना बिअहदिल्लाह, सबसे पहली अलामत अल्लाह से किए हुए मुआहिदों को पूरा करते हैं वो। वला यनकुज़ूनल मीसाक, मुआहिदों को तोड़ते नहीं है। यसिलून मा अमरल्लाहु बिही अन युसल, रिश्तों को जोड़ते हैं, रिश्तों को तोड़ते नहीं है। अंग्रेजों के रिश्ते क्या हो गए? खत्म। अल्लाह के यहाँ फैमिली, खानदान, परिवार, उसकी बड़ी वैल्यू है। आपको रिश्ते पैदा भी करने हैं, बढ़ाने भी हैं और बचाने भी हैं। रिश्ते बढ़ते कैसे हैं? निकाह से, नस्ल बढ़ने से। और बचते कैसे हैं? उन पे खर्च करने से, कड़वी कसीली
برداشت کرنے سے دونوں کام کرنے ہیں. تو اللہ کہتے ہیں ہمارے نیک بندے یہ کام کرتے ہیں, رشتے جوڑتے ہیں. وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ, اپنے رب کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں. کوئی مصیبت اور پریشانی آئی تو کیا کرتے ہیں؟ صبر. بھائی اللہ کی طرف سے اسی میں خیر ہوگی. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, نماز قائم کرتے ہیں. وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً, اور جو روزی ہم نے دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, دکھا کے بھی چھپا کے بھی. بہت سے لوگوں کو اخلاص کا ہیضہ ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے اخلاص, ایک ہوتا ہے اخلاص کا ہیضہ. ایک ہوتا ہے تقوی, ایک ہوتا ہے تقوی کا ہیضہ. ایک ہوتا ہے طہارت پاکیزگی, اور ایک ہوتا ہے پاکیزگی کا ہیضہ. پاکیزگی تو ہونی چاہیے, آپ وضو اچھی طرح کریں, استنجا کریں. ہیضے کا مطلب کیا ہے؟ لوٹوں کے لوٹے برباد ہو گئے, لوٹا پناہ مانگ رہا ہے, بس کر دے. ایک دفعہ واش روم سے آیا اور پوری ٹینکی خالی. یہ طہارت نہیں ہے, یہ طہارت کا بولو ہیضہ. سمجھ رہے ہو؟ اسی طرح تقوی ہوتا ہے. مولانا شیخ تھانوی نے لکھا ہے بعض لوگوں کو تقوی کا ہیضہ ہوتا ہے. تقوی کا کیا مطلب؟ ابھی برائیوں سے بچو, صبر کی کوشش کرو. فرمائے لیکن بعض لوگوں کا ہیضہ ہوتا ہے مصیبت درد ہو رہا ہے, آہ بھی نہیں کر رہے نا. یہ پہلے اس طرح کے ہوتے تھے, آج کل تو یہ والا تقوی مارکیٹ سے شارٹ ہے. آج کو تو خودکشیاں کر رہے ہوتے ہیں. پہلے ایسا بھی تھا, صوفیوں میں ایسی قسم بھی آ گئی تھی کہ اچھا اتنا غم, بھائی اپنا غم دوسرے کے ساتھ شیئر کر کے غم ہلکا ہو جاتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تھوڑا آہ اوہ کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. آپ کے کسی قریبی کی موت ہو گئی, 2-4 آنسو نکلنے میں کوئی حرج نہیں ہے, یہ تو نیچرل ہے بھائی. اگر خدا نخواستہ کوئی خطرناک چیز آئی تو ڈر لگنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ڈر لگتا ہے بھائی. دکھا رہے ہوتے ہیں نا, وہ زلزلہ آیا, امام صاحب کھڑے ہوئے ہیں اور پیچھے مقتدی بھاگ گئے, کہتے ہیں یہ دیکھو تقوی. یہ تقوی نہیں ہے, یہ تقوی کا ہیضہ ہے. بھائی زلزلہ آ رہا ہے, جان بچانا فرض ہے. زلزلہ تھوڑی دیکھا گا تو نماز پڑھ رہا ہے یا زکات دے رہا ہے. اللہ نہ کرے کہیں بھی کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہو, کوئی خدا نخواستہ حادثے کا خطرہ ہو, پتلی گلی سے فوراً نماز توڑ کے بھاگو. یہ شریعت کا حکم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, نماز میں سانپ نظر آئے آپ نماز توڑ دیں, سانپ کو ماریں. سوال پیدا ہوتا ہے بھائی ہم کس کے لیے, ہم اللہ کی دربار میں پہنچے ہوئے ہیں, تو ہمارا تو کنیکشن جب اللہ سے ہے تو سانپ ہمیں کیوں کاٹے گا؟ یہ تقوی کا کیا ہے؟ ہیضہ. بھائی آپ کا کنیکشن اللہ سے ہے, یہ آپ کو معلوم ہے, سانپ کو معلوم, وہ کسی کنیکشن کو نہیں دیکھ. اتنی احتیاطوں کا حکم دیا ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ نے فرمایا رات کو چراغ بجھا کے سو. وجہ کیا ہے؟ فَإِنَّ الْفُوَيْسِقَةَ تَضْرِمُ النَّارَ عَلَىٰ أَهْلِهَا, اس لیے کہ چوہا جو ہے یہ فاسق ہے. کیا مطلب؟ انسان کا دشمن ہے. یہ بعض دفعہ چراغ کو گرا دیتا ہے اور آگ لگ جاتی ہے گھر میں. ہماری خواتین کیا کر رہی تھی, دوپٹے بڑے بڑے پہن کے نا, ویسے تو شادیوں میں جا رہی ہیں تو دوپٹہ نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. کچن میں موٹے موٹی چادریں اور دوپٹے جہاں ضرورت نہیں ہے وہ لٹک رہے ہوتے ہیں, آگ کے قریب جا رہے ہوتے ہیں. کتنے واقعات ہو چکے ہیں. بائک پہ بیٹھی ہیں بھائی, سمٹ کے بیٹھو اچھی طرح, برقے پھنس رہے ہیں کس میں؟ بائکوں کی چین میں. چادریں پھنس رہی ہیں بائکوں کی چین میں, چادر پہنے لیکن اچھی طرح اس کو لپیٹ لیں. تو یہ تقوی تھوڑی ہے کہ بھئی ہم نے جو ہے نا پوری ماشاءاللہ چادر میں ہم بائک میں بیٹھ کے جا رہے ہیں, جب وہ چادر پھنسے گی, پہیا گھومے گا تو آپ گرو گی سڑک پہ. اچھا یہاں بھی ہے, خاتون سڑک پہ گر گئی ہیں ادھر, بیچاری بائک کا ایکسیڈنٹ ہوا, نیچے گر گئی, ناڑی والے میاں کھڑے ہوئے ہیں, اٹھا نہیں رہے اس کو, نامحرم ہے. مجھے بتا بھی رہے ہیں, وہ خود نہیں بتا رہے, ان کے ساتھ کوئی بندہ تھا, کہہ رہے ہیں یار ہم سب اٹھا رہے ہیں, اس بیچاری لڑکی تھی جو بھی تھی, لیکن اس کو اٹھاؤ تو صحیح نا یار. وہ نہیں اٹھا رہے. اپنے پیر صاحب کو آ کے بتایا, پیر صاحب نے شاباش دی کہ ہم کسی کو مصیبت سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو جہنم میں نہیں ڈال سکتے. لو بھیا, یعنی ہم کسی غیر محرم عورت کو ہاتھ لگا کے اپنے آپ کو جہنم میں ڈالیں, اس سے بہتر ہے تو ٹرک پیچھے سے جو آ رہا ہے نا اس کے نیچے کچل جا تو. اٹ از کالڈ تقوی کا ایسا. یہ تقوی نہیں بھائی, جیسے تیسے وہ اپنی بہن سمجھ کے اٹھاؤ, اس کو ایمبولینس میں ڈالو. تو اس وقت تو یہ سوچو بھی نہیں, فون بھی نہیں کرو, مفتی صاحب ایک آنٹی پڑی ہوئی ہے اٹھا لوں. یہ بھی آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہو. اس طرح کے لوگ ہماری سوسائٹی میں ہیں, تو بھائی فوراً ایکشن لینا ہے.